सब्सक्राइब कीजिए हमजा मलिक ऑनलाइन यूट्यूब चैनल को और ऑनलाइन अर्निंग की नई वीडियोस की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए। अस्सलाम वालेकुम गाइस, दिस इज़ हमजा मलिक फ्रॉम हमजा मलिक ऑनलाइन यूट्यूब चैनल। गाइस, जैसा कि आपको पता है कि मैं अपने इस चैनल के ऊपर आपके लिए बहुत ज़बरदस्त किस्म की इंफॉर्मेशन, टेक्नोलॉजी और इसके अलावा ऑनलाइन अर्निंग की मुख्तलिफ वीडियोस आपके लिए डेली बेसिस पर लाता रहता हूँ। आज भी उसी सिलसिले में मैं एक बहुत ज़बरदस्त किस्म की एप्लीकेशन का रिव्यू लेके आपके सामने हाजिर हुआ हूँ और उम्मीद है आपको ये एप्लीकेशन पसंद आएगी और आप इस एप्लीकेशन से फ़ायदा भी उठा सकेंगे। तो गाइस, वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आपको ये कहना चाहूँगा कि बहुत ही कमाल की एप्लीकेशन का मैं रिव्यू आपके साथ शेयर करने लगा हूं। इसको कहीं से भी वीडियो को स्किप ना कीजिएगा, पूरा वीडियो को वॉच कीजिएगा। और दूसरी गुजारिश यह है कि आप मेरे चैनल हमजा मलिक ऑनलाइन पर अगर पहली दफा विजिट कर रहे हैं तो प्लीज इसको सब्सक्राइब जरूर कर दें और साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि आने वाले टाइम में मेरी वीडियोज का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। तो गाइस, अब चलते हैं अपनी वीडियो की तरफ। इस वीडियो में मैं जिस एप्लीकेशन का जिक्र गाइस आपके साथ करने लगा हूं, उस एप्लीकेशन का लिंक मैं अपनी वीडियो की डिस्क्रिप्शन के अंदर दे दूंगा। गाइस, जो लोग डिस्क्रिप्शन का जिन्हें नहीं पता उनको मैं बताता चलूं कि डिस्क्रिप्शन जो है वो आप किस तरह डिस्क्रिप्शन आपको पता चलेगी आपके इस वीडियो की। आप ये देखें, मैंने अपने चैनल के एक वीडियो आपके सामने ऑन किया, ये उसका एक टाइटल लिखा हुआ है। जैसे कि हर वीडियो का टाइटल बना होता है, ये जो मैं वीडियो बनाऊंगा इसका भी टाइटल होगा। उस टाइटल के सामने आपको आपको एक एरो का निशान नजर आ रहा है। जैसे ही मैं उस एरो के निशान को क्लिक करता हूं, मेरे सामने इस तरह का जो है वो डैशबोर्ड ओपन हो रहा है। इसमें जो पहला लिंक ब्लू कलर का होगा गाइस, वो पहला लिंक जो होगा वो इस एप्लीकेशन का लिंक होगा। आपने सिंपली उस लिंक को यहाँ पे क्लिक करना है और क्लिक करने के बाद गाइस आपने उस लिंक के जरिए आप उस एप्लीकेशन तक पहुंच जाएंगे। आपने सिंपली उसे जाकर डाउनलोड कर लेना है। डाउनलोड करने के बाद अपने मोबाइल में उसको इंस्टॉल कर लेना है और इंस्टॉल करने के बाद उसको यूज कैसे करना है वो आपको मैं मेथड अभी बता देता हूं। तो गाइस, आपसे यही गुजारिश है कि वीडियो को स्किप ना कीजिएगा और मेरी वीडियो को लाइक जरूर कर दें और साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस कर दें चैनल को सब्सक्राइब करते हुए, ताकि आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। तो गाइस, अब चलते हैं अपनी वीडियो की तरफ। गाइस, इस वीडियो के अंदर जिस एप्लीकेशन का मैंने आपको जिक्र किया है उसके बारे में मैंने आपको बता दिया कि आपने उसको डाउनलोड कैसे करना है डिस्क्रिप्शन से। डाउनलोड करने के बाद आपने सिंपली उस एप्लीकेशन को ऑन कर लेना है। ऑन करने के बाद अगर तो आप पहली दफ़ा उसको यूज़ कर रहे हैं तो आपको उसमें साइन अप होना पड़ेगा। अगर आप पहली दफ़ा यूज़ करेंगे तो आपको इसमें साइन अप होना पड़ेगा। जिसका अकाउंट क्रिएट हुआ है वो इसमें लॉगिन हो जाएगा। तो आपने करना ये है कि आपने साइन अप के बटन के ऊपर क्लिक करना है। साइन अप के बटन के ऊपर जैसे मैंने क्लिक किया तो वो कहते हैं कि आपका अकाउंट क्रिएट होने के लिए वो पूछने लगे हैं, लेट्स डू इट के ऊपर आपने क्लिक कर देना है। तो देखिए, मेरा मैं जो कि पहले इसमें साइन अप हो चुका हूँ, तो मैं इस साइन अप होने के बाद अब मेरा इसमें अकाउंट क्रिएट हुआ है। क्रिएट होने के जब आपका क्रिएट अकाउंट इसमें हो जाएगा, उसमें सिंपल आपने अपना नाम पुट करना है, ईमेल आईडी पुट करनी है और एक पासवर्ड जो है वो सिलेक्ट कर लेना है। तो गाइस, आपको मैं यही कह रहा हूँ कि अगर फिर भी आपसे ना हो, आपसे कनेक्ट इसमें लॉग इन ना हो सके तो आपने मेरे कमेंट बॉक्स में जाके मुझसे पूछ लेना। लेकिन ये इतना बड़ा काम नहीं है, बहुत आसान सा काम है। सिर्फ ईमेल आईडी पुट करनी है और अपना नाम देना, आपका अकाउंट यहाँ पे क्रिएट हो जाएगा। होने के बाद इस तरह का इंटरफेस आपके सामने गाइस आएगा जैसे ही आप लॉग इन होंगे। इसमें आपके सामने मुख्तलिफ तरह के टॉपिक्स नजर आ रहे हैं, इस्लामिक एजुकेशन, फुटबॉल, क्रिकेट, गेम ऑफ थ्रोन्स, कैपिटल, करंट अफेयर, इंग्लिश, एवरीडे साइंस, जियोग्राफी, इकोनॉमिक्स, हिस्ट्री, जनरल नॉलेज, केमिस्ट्री, बेसिक मैथ्स। आप इसमें जो कह रहा है पिक एटलीस्ट थ्री टॉपिक, आपने सिंपल क्वेश्चंस के आंसर देने। मैं कोई भी थ्री टॉपिक यहाँ से रैंडमली जो है वो पिक कर लेता हूँ। फॉर एग्जाम्पल, मैं यहाँ से अगर क्रिकेट को मैंने एक सिलेक्ट कर लिया, दूसरे नंबर पर मैंने आपके सामने यहाँ पे कोई भी कर लेता हूँ कि मैं फॉर एग्जाम्पल आप ले लेते हैं कि मैं यहाँ पे करंट अफेयर को और इस्लामिक एजुकेशन, मैंने ये तीन जो है वो टॉपिक डन के ऊपर मैंने दबा दिया। डन के ऊपर दबाने के बाद अब वो कह रहा है ऑलमोस्ट देयर वी आर रिकमेंडेड फेसबुक और गूगल, आप किसके साथ इसमें साइन इन हो जाए। मैं इसमें अगर गूगल जो है इसको क्लिक करता हूँ तो ये देखें अभी गूगल में के साथ क्लिक हो जाएगा। तो गाइस, जैसे ही मैंने अपना अकाउंट इसमें देखे यहाँ पे अपने मैंने ईमेल आईडी पुट किया तो मेरा इस यहाँ से कनेक्ट हो गया। अभी मेरा जीरो बैलेंस है, जीरो क्वाइन है, डेली चैलेंजेस भी मुझे अभी कोई नहीं मिला। ये मेरे जो तीन मैंने टॉपिक रैंडम पिक किए थे, ये मेरे तीन टॉपिक सामने आ गए। ये जो आपके पास टॉपिक नजर आ रहे हैं, यहाँ से आप जाकर अपने टॉपिक दोबारा से बदल भी सकते हैं और यहाँ से आपकी बेसिक सेटिंग है, बेसिक सेकंड के अंदर आपका जो है वॉलेट है वो मैं भी आपको अभी बता देता हूँ कि उसको आपने किस तरह यूज़ करना है। तो गाइज, आपके सामने ये जो तीन टॉपिक है, उन तीन टॉपिक्स में से मैं पहला इस टॉपिक को सिलेक्ट करता हूँ, क्रिकेट को। जैसे ही मैंने क्रिकेट को सिलेक्ट किया तो मेरे सामने वो कहता है कि आप नीचे उसने इसकी टर्म्स एंड कंडीशन दिया कि यू कैन अर्न मनी बाय प्लेइंग डेली चैलेंजेस, अवेल देम एंड यूज देम अमंग द फर्स्ट विनर टू फिल योर पॉकेट विद सम हैंडसम कैश। वो कहता है कि आप डेली बेस के ऊपर आपसे क्वेश्चन पूछे जाएंगे, आपने उसको जो है डेली चैलेंजेस को कंप्लीट करना है। यू विल गेट 20 कॉइंस इन फॉर योर अकाउंट विनिंग द गेम, ईच गेम कंप्राइजेस 10 क्वेश्चन। वो कहता है हर गेम में 10 क्वेश्चन होंगे और अगर गेम जीत जाए
بھیجیں گے تو 20 کوائن ملیں گے. اگر آپ لوز کریں گے تو آپ کو 5 وائل ایون لوزنگ دا گیم اگر لوز بھی کریں گے تو پھر بھی آپ کو 5 پوائنٹ ضرور ملیں گے. 10 سیکنڈ آپ کو کہتا ہے ایک کوشچن کے آنسر کے لیے 10 سیکنڈ آپ کو ملیں گے. تو یہاں سے میں پلے یا ان فالو پلے پہ میں اگر کلک کرتا ہوں تو یہ پریکٹس آپ کرنا چاہتے ہیں یا رینڈم اپوننٹ. پریکٹس کے اوپر میں کلک کر لیتا ہوں تو یہ میری پریکٹس چل رہی ہے کہ میں ابھی میرا اپوننٹ کوئی نہیں, یعنی میں فیس بک کے کسی کے ساتھ جو ہے کنیکٹ نہیں ہوا. یہاں پہ میں اسٹارٹ گیم کے اوپر کلک کر دیتا ہوں تو یہاں پہ میرے پاس کوشچن آ گیا ہے, ہو از دا ہائیسٹ وکٹ ٹیکر ان دا سنگل ٹیسٹ میچ. سنگل ٹیسٹ میچ میں سب سے زیادہ وکٹس کس نے لی ہیں؟ تو یہاں پہ میں اگر ایک رینڈملی پک کرتا ہوں تو جم لیکر اس کا صحیح آنسر تھا. تو پہلا کوشچن جو ہے وہ رانگ ہو گیا. سیکنڈ, ہو ہیز اسکورڈ موسٹ رن ان دا 50 اوورز میچ, سب سے زیادہ کس نے اسکور بنائے ہوئے ہیں؟ تو اس کا آنسر میں نے انگلینڈ کے اوپر کلک کر دیا تو یہ ابھی جو ہے وہ ابھی آپ کے سامنے آ جائے گا. ہائیسٹ اسکور ان دا او ڈی ایم میچ میں کتنا ہائیسٹ اسکور ہوا ہے؟ 481 کے اوپر میں نے کلک کر دیا تو یہ دیکھیں آگے کوشچن ایسے ایسے جاتے جائیں گے. ہو از دا اونلی انڈین بولر ٹو ٹیک 10 وکٹس ان اے اننگ, تو یہاں پہ میں نے کلک کر دیا. اس طرح میرے کوشچن جو ہیں وہ جاتے جائیں گے. 5 کوشچن ہو گیا. ہو ایز اے کیپٹن آف وننگ اب ریکی پونٹنگ میں میں نے کلک کر دیا تاکہ میں جلدی جلدی کوشچن کے آنسر دے رہا ہوں تاکہ آپ کو میں جلدی بتا سکوں. وچ از دا لوئسٹ اسکور دیٹ ہیز بین ڈیفینڈیڈ ان دا, تو یہ میں نے اس کے اوپر کلک کر دیا. اب آپ کے سامنے جو ہے وہ آنسر آئی جا رہے ہیں. ہو از دا ہائیسٹ وکٹ فاسٹ بولر ان دا انٹرنیشنل کے اندر, سب سے زیادہ وکٹس کس نے لی ہیں؟ تو میں میگرات کے اوپر کلک کر دیتا ہوں تو جیمی اینڈرسن تھا اس کا آنسر. ٹھیک ہے, اس طرح آپ کا کوشچن آگے چلتے جائیں گے. ہو از دا ہائیسٹ وکٹ ٹیکر ان دا ٹیسٹ میچ کرکٹ کے اوپر کس کی ہیں؟ تو میں نے جو ہے آگے بڑھی جا رہا ہوں تو اس طرح میرے کوشچن جو ہے, ہو از دا ہائیسٹ وکٹ ٹیکر ان او ڈی آئی ٹیسٹ, او ڈی آئی کے اندر سب سے زیادہ وکٹس کس کی ہیں؟ تو یہ میں آپ کے سامنے میگرات پہ میں نے کلک کر لیا یا وسیم پہ آپ کے سامنے بڑھی جا رہے ہیں, کوشچن آ ہی جائیں گے, آپ نے آنسر دیتے جانا ہے. تو گائز اس طرح جو ہے آپ کھیل سکتے ہیں. تو اس طرح گائز آپ نے رینڈملی کھیلنا ہے, اس کو کھیل لینا, اگلے ٹاپک کے اوپر چلے جانا, اس سے اگلے ٹاپک. اس طرح آپ کے جو کوائنز, اب میں نے اس کو پورا کھیلا نہیں ہے, اگر میں کھیلوں تو یہاں پہ میرے کوائنز آ جائیں گے, یہاں پہ میرا بیلنس آ جائے گا جو میں جیت جاؤں گا. اب مین بات آ گئی, آپ نے اس سے کمائی تو کر لی, اب مین بات آ گئی ہے کہ اس سے جو آپ نے کمائی حاصل کی ہے اس کو آپ نے ٹرانزیکٹ کیسے کروانا ہے اکاؤنٹ کے اندر. گائز سیٹنگ کے اوپر آپ نے کلک کیا, سیٹنگ کے اوپر کلک کرنے کے بعد ہی آپ کے سامنے والیٹ کا آپ کو بٹن نظر آ رہا ہے. والیٹ کے اوپر جیسے ہی میں نے کلک کیا تو یہ بہت ہی زبردست قسم کی اپلیکیشن ہے. منیمم وتھڈرال 500 ہوگا تو ابھی مجھے مل سکے گا. اس میں تین آپشن ہے, بینک ٹرانسفر, ایزی پیسے یا جیز کیش. تو بالکل یہ پاکستانی اپلیکیشن ہے, یہاں سے بالکل آپ ایزیلی جو کیش آؤٹ کروا سکتے ہیں اور آپ کے لیے اس اپلیکیشن سے کمائی کرنا بھی کوئی ٹف کام نہیں ہے. تو یہ دیکھیں آپ کے جب 500 روپے اس اپلیکیشن میں ہو جائیں گے, سمپلی آپ نے یہاں پہ بتا دینا کہ آپ نے بینک, آپ نے اگر چوز کرنا ہے تو اس کو فل کرنا ہے, اگر آپ نے ایزی پیسہ کو کرنا ہے تو ایزی پیسہ کے لیے بھی 500 منیمم وتھڈرال ہے. یہاں پہ سی این آئی سی, آپ نے نیم, اپنا سی این آئی سی نمبر, موبائل نمبر اور اماؤنٹ پٹ کر کے کیش آؤٹ دبا دینا. اگر جیز کیش ہے تو جیز کیش کا بھی یہ طریقہ کار ہے, اپنا موبائل نمبر جو آپ کا جس پہ جیز کیش اکاؤنٹ بنا ہے اور آپ نے سمپلی وہاں سے جا کے اس کو جو ہے وہ آپ کا پیسے آپ کے اکاؤنٹ کے اندر ٹرانسفر ہو جائیں گے. تو گائز بہت ہی زبردست قسم کی اپلیکیشن ہے, اس کو یوز کیجیے گا. یوز کرنے کے بعد اس کا ریویو میرے کمنٹ باکس میں مجھے ضرور دیجیے گا, اور اگر آپ کو میری ویڈیو پسند آئی ہو تو اس کو لائک کرنا نہ بھولیے گا. ساتھ ساتھ میرے چینل حمزہ ملک آن لائن کو سبسکرائب کر دیں اور بیل آئکن کو پریس کر دیں تاکہ آنے والے ٹائم میں اس طرح کی زبردست قسم کا جو ریویو ہے آپ کے لیے سب سے پہلے لا سکوں. تو گائز آج کے لیے اتنا ہی, ملتے ہیں جلدی, خدا حافظ.